अभी आपको अहम खबर देंगे। हमास ने गजा में गवर्निंग बॉडी को तहलील कर दिया है। आपको अपडेट करें कि फलस्तीनी टेक्नोक्रेट कमेटी के लिए सिविल इंतजाम संभालने की राह हमवार होगी। तर्जुमान की जानिब से मौक़िफ़ सामने आया है। हमास संजीदगी के साथ गजा का इंतजाम कमेटी के हवाले करने को तैयार है। जंग बंदी के बाद गजा के इंतजामी ढांचे का हिस्सा बनने की ख्वाहिश नहीं है। तर्जुमान हमास का कहना है कि हमास ने अपना काम मुकम्मल कर दिया। सालिस मुआहदे पर अमल दरामद यकीनी बनाए। गेंद अब सालिसी करने वाले मुमालिक के कोर्ट में है। तर्जुमान हमास की जानिब से ये बड़ी स्टेटमेंट सामने आई है। बिल्कुल बड़ी खबर है कि हमास ने गजा में गवर्निंग बॉडी को तहलील कर दिया है। फलस्तीनी टेक्नोक्रेट कमेटी के लिए सिविल इंतजाम संभालने की राह हमवार होगी। तर्जुमान हमास का ये कहना है कि हमास संजीदगी के साथ गजा के इंतजाम कमेटी के हवाले करने को तैयार है। जंगबंदी के बाद गजा के इंतजामी ढांचे का हिस्सा बनने की ख्वाहिश नहीं है। हमास ने अपना काम मुकम्मल कर दिया। सालिस मुआहदे पर अमल दरामद यकीनी बनाएं और गेंद अब सालसी करने वाले मुमालिक के कोर्ट में है। तर्जुमान हमास की जानिब से ये भी कहा गया है हमास की गवर्निंग बॉडी तहलील कर दी गई है, जिससे सिविल इंतजाम संभालने की राह हमवार होगी। और हमास ने गजा में गवर्निंग बॉडी को तहलील कर दिया है। बड़ी खबर है, बड़ी पेशरफ्त है, बड़ी डेवलपमेंट है और फलस्तीनी टेक्नोक्रेट कमेटी के लिए सिविल इंतजाम संभालने की राह इससे हमवार होगी। तर्जुमान हमास का ये कहना है। और तर्जुमान ने मजीद कहा कि हमास संजीदगी के साथ गजा के इंतजाम कमेटी के हवाले करने को तैयार है। जंगबंदी के बाद गजा के इंतजामी ढांचे का हिस्सा बनने की ख्वाहिश नहीं है। तर्जुमान की जानिब से ये भी वाज़ेह कर दिया गया है, बता दिया गया है और इसके साथ ही साथ ये भी कह दिया कि गेंद अब सालसी करने वाले मुमालिक के कोर्ट में है। हमास ने अपना काम मुकम्मल कर दिया। सालिस मुआहदे पर अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। और इसी पर बात करने के लिए साबिक सफीर जी.आर. बलोच साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बेहद शुक्रिया जी.आर. बलोच साहब हमें वक्त देने के लिए। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हम इसे कह सकते हैं। आपके नुक्ते नज़र में ये पॉजिटिविटी है, दुनिया को एक मैसेज है, क्या कहेंगे? शुक्रिया। देखिए, गजा एक बहुत गैर मामूली कैफियत में इस वक्त है, खासतौर पे जब यानी हजारों लाखों लोग शहीद हो गए, बच्चे उनके पूरा जो है वो गजा तबाह बर्बाद हो गया है, बिल्कुल खंडर बन चुका है। मेरे ख्याल है पूरी पॉपुलेशन है वो एक छोटी से इलाके तकरीबन 95% आउटडोर जी, वहां पे नज्म व नस्क जो है वो किसी हद तक जो बच गए थे हमास के वर्कर्स और लीडर्स वो चला रहे थे। अब एक जो बना था अंडर जिसमें पाकिस्तान भी शामिल था, बोर्ड ऑफ पीस जो ट्रंप ने बनाया था, लेकिन उसकी जो रिकग्निशन है उस पे बहुत सारे डाउट्स हैं। तो मुझे इसका लिंक किसी हद तक, आई डोंट नो, आई मे बी रॉन्ग, बट जी जहद जो आएगी ईरान ईरान की जो हिकमत अमली होगी गजा में हो या लेबनान में हो, वो तब्दील होगी। तो मेरे नजर में गजा इस वक्त जो है और जो तहलील करने का फैसला है उनका, इसी तरह से ये एक नई जहद की तरफ जाने का मेरी नजर में एक इंडिकेशन है। इसको मैं इस वक्त ना पॉजिटिव कह सकता हूँ ना नेगेटिव कह सकता हूँ, लेकिन ये बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत अहम। बिल्कुल जी बलोच साहब, जिस तरीके से अब तर्जुमान हमास ने ये कहा कि गेंद अब सालिसी करने वाले मुमालिक की कोर्ट में है, तो जिस तरीके से अभी वहाँ पर एड नहीं पहुँच पा रही, जंगबंदी तो हो गई लेकिन उसके बावजूद कई ऐसे वाक़यात रूनुमा हो चुके हैं। जंगबंदी के बाद कितनी कीमती जाने जा चुकी हैं और उसके बावजूद भी वहाँ तक अभी एड भी जो नहीं वो पहुँच पा रही। तो अब आपको लगता है कि सालिसी वाले जो मुमालिक हैं जिन्होंने सालिसी का किरदार अदा किया था उन पर अब मज़ीद जिम्मेदारी आयद हो जाएगी? डेफिनेटली होगी। और मेरे ख्याल है ये एक लिहाज से यही सिग्नल देना चाह रहे हैं कि जो बोर्ड ऑफ पीस के बाद एक कमेटी बनाई गई थी और जो जहां तक मुझे पता है कि वो गजा तक पहुंच भी नहीं पाई, वो तमाम टेक्निकल और टेक्नोक्रेटिक नहीं थी जिस तरह मैंने बताया था। हो सकता है कि अब मोर रिप्रेजेंटेटिव बॉडी कोई बनाई जाए जो कि बेहतर कोऑर्डिनेट यूनाइटेड नेशंस की ऑर्गेनाइजेशन के साथ और वो कंट्रीज जो कि गजा को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन डेफिनेटली ये बहुत अहम है और इसके दूररस नतायज डेफिनेटली निकलेंगे।
صحیح جیئر بلوچ صاحب، اس میں یہ بھی چیز بڑی ضروری ہے جس پہ ہم ڈسکشن کریں کہ اب ایران کی حکمت عملی جو ہے یہ اسٹریٹجی ہم اسے کہہ سکتے ہیں، وہ بڑی تبدیل ہوتی ہوئی ہمیں نظر آئے گی، کیونکہ معاہدہ جب ہونے جا رہا تھا، امن معاہدہ، مین فوکس یہی تھا کہ جو لبنان ہے اس پہ اب حملے نہ کیے جائیں، اس پہ ڈرونز اٹیک نہ کیے جائیں. اینڈ اگین ہم دیکھ رہے ہیں کہ حماس جو کہ 20 سال سے غزہ کا انتظام سنبھالے ہوئے تھے، اب وہ تھوڑا سا سٹیپ بیک ہوتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں. تو یہ جو ایک حماس، ایران اور غزہ کی اسٹریٹجی بنتی نظر آ رہی ہے، وہ کیا فائدہ دے گی؟ دیکھیے، اس وقت جو حالات اتنے پیچیدہ ہیں وہاں پہ کہ فائدہ نقصان کی بات نہیں. ہم نے دیکھنا ہے کہ ہونے کیا چلا ہے. ہونے یہ چلا ہے کہ ایک مضبوط ایران، ایک پر اعتماد ایران جو ہے وہ ایمرج ہوا ہے آفٹر دس وار، جو انہوں نے بڑی ہمت کے ساتھ، بڑی بہادری کے ساتھ اپنے ملک کا دفاع کیا ہے. اور یہ جو دو ان کے الائز ہیں جن کو وہ پراکسس کہتے ہیں، لیکن یہ کہنا غلط ہے، میں کئی دفعہ کہہ بھی چکا ہوں بہت سے لوگوں کو بات کرتے ہیں کہ وہ الائز ہیں ان کی اسٹریٹجک. دیکھیے، اگر غزہ میں جو فلسطینی ہیں ان کے ساتھ ایران نہ کھڑا ہوتا، ان کو سپورٹ نہ کرتا، جو بھی سپورٹ کر سکتے تھے، تو باقی کہاں جاتے وہ ظلم کے سامنے اسرائیل کے. اسی طرح سے جو ساؤتھ لیبنان میں مسلمان ہیں وہ کہاں جاتے. تو یہ ایک جسٹیفیکیشن بنتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایران نے یہ فیصلہ کر لیا ہے. جب انہوں نے کہا، جب یہ 14 پوائنٹ امن معاہدہ ہوا تو انہوں نے لبنان کو اور غزہ کو ٹاپ پہ رکھا، خاص طور پہ لبنان کو، کہ وہاں پہ جنگ بندی ہونی چاہیے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایران اب بھی ان دونوں الائز کو ابنڈن نہیں کرے گا، چھوڑے گا نہیں. ان کی سپورٹ اور ان کے ساتھ کوآرڈینیشن رہے گی، اور آگے چل کے اگر کوئی ایگریشن ہوتا ہے اسرائیل کی طرف سے یا امریکہ کی طرف سے، تو اس میں یقینی طور پہ ان الائز کے ساتھ کوآرڈینیشن ہوگا، اور وہ الائز ایک دوسرے کے ساتھ آپریشنلی بھی اور آئیڈیالوجیکلی بھی ساتھ رہیں گے. بالکل ٹھیک ہے. ساتھ ہی موجود رہی گا عبدالحمید گل صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، شامل گفتگو کرتے ہیں. عبداللہ صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ سماع کے لیے، آپ نے وقت نکالا. اب جس طریقے سے یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور آپ اس پر کیا کہتے ہیں، کتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے یہ کہ حماس نے غزہ میں اپنی حکومت ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے، اور 20 سال بعد گورننگ باڈی کو بھی تحلیل کر دیا ہے، اور یہ کہہ دیا کہ گیند اب ثالثی کرنے والے ممالک کے کورٹ میں ہے. تو اس پیش رفت کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ. دیکھیے، حقیقت یہ ہے کہ حماس کے پاس جتنے ہتھیار تھے یا جو کچھ بھی تھا ان کے پاس، وہ ظاہر ہے ود دا پیسج آف ٹائم اس میں کمی بھی آئی، اور ان کے پاس جس انداز میں انہوں نے کام کیا وہ بھی اپنی طاقت کا لوہا بھی منوایا. 7 اکتوبر 2023 آئی تھنک ایک ایسا دن تھا جس دن حماس کی طاقت پوری دنیا نے دیکھی. اسرائیلی آرمی، نیوی اور ایئر فورس اور ان کی انٹیلیجنس، بدنام زمانہ موساد، تمام کے تمام ان کے سامنے مفلوج ہو کے رہ گئے. لیکن جس طریقے سے وحشیانہ بمباری کی گئی، جس طریقے سے پوری دنیا کی آشیرواد حاصل ہوئی، جس میں 70-75 ہزار لوگ جامع شہادت نوش کر گئے، معمولی بات تو نہیں تھی. ان کی لیڈرشپ شہید ہو گئی. یہ کہہ دینا کہ حماس نے کمپرومائز کر لیا ہے تو یہ بالکل غلط ہوگا. حماس ایک نظریے کا نام ہے، ایک سوچ کا نام ہے، ایک فکر کا نام ہے، ایک جستجو کا نام ہے. وہ اپنا انتظامی ڈھانچہ 2 دہائیوں کے بعد ختم کر رہے ہیں جو اپنی حکومت، لیکن کیا اپنی اسٹرگل بھی ختم کر رہے ہیں؟ اس کا کہیں انہوں نے نہیں بتایا کہ ہم اپنی اسٹرگل کو ختم کر رہے ہیں. اس لیے یہ جو ڈیولپمنٹ ہے ایک ایسے وقت میں بھی آئی جب ابھی باقاعدہ یروشلم کو کیپٹل بنانے کے اوپر اور امریکہ نے اپنی ایمبیسی کھولنے کے اوپر جو ہے وہ اب کام شروع کر دیا. اور مائک ہکا بھی، جو کہ اسرائیل میں امریکہ کا سفیر ہے، اس نے باقاعدہ اس کے اوپر دستخط بھی کر دیے ہیں. اب یہاں سوچنے کی یہ بھی بات ہے کہ وہ لوگ جو کہ ابراہم ایکارڈ کا حصہ بننے جا رہے تھے، اور اس میں خاص طور پہ پاکستان بھی شامل ہے، کہ میں نہیں کہہ رہا کہ ہم ابراہم ایکارڈ کا حصہ بننا چاہ رہے تھے، لیکن پاکستان کے جو وزیر اعظم ہیں، نائب وزیر اعظم جناب اسحاق ڈار صاحب، انہوں نے فلور آف دا ہاؤس پہ یہ کہا تھا کہ القدس شریف جو ہے وہ